बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक हूँ। ये देखिए मैं सुबह की चाय पी रही हूँ। आज कुछ जल्दी पी रही हूँ क्योंकि मैं सुबह ही उठ गई थी। बहुत जल्दी उठी थी आज मैंने काम भी जल्दी कर लिया था घर का सारा। देखिए मैं कुर्सी पे बैठी थी तो रूम हीटर मैंने नीचे रख दिया था। तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने आज सुबह ही सारी डस्टिंग सफाई सुथराई सब कर लिया है। बस मैं जल्दी चाय पीने लगी थी क्योंकि जो सुबह उठते ही फिर मुझ पे कुछ काम नहीं था। मैंने सोचा चाय पी के मैं दवाई खा लेती हूँ। फिर कुछ समझ में नहीं आ रहा था पकाने का, तो मैंने मसूर की दाल ले ली है और इसे धो लिया है। बस मुझे ये मसूर की दाल बहुत ही अच्छी लगती है, यानी कि सौंधी सौंधी सी लगती है। और इसका भुर्ता तो मुझे बहुत ही यम्मी लगता है। मैंने रेसिपी भी शायद दे रखी है इसके भुर्ते की, हाँ दी थी मैंने पहले की वीडियो में। तो ये दाल मुझे चावल के साथ बनानी है। समझ में ही नहीं आ रहा था क्या बनाऊँ क्या नहीं बनाऊँ। आलू भी नहीं थे घर में जो मैं आलू का भुर्ता या कुछ बना लेती। तो मैंने सोचा आज दाल चावल बना लूँ। काफ़ी दिनों बाद चावल बनाऊंगी आज, क्योंकि हमारे चावल नहीं खाता कोई भी, आरिश भी शौक से नहीं खाता। तो मैं सोचा आज दाल चावल बना लूँ। मेरा बहुत दिल कर रहा था। हकीम ने मुझे चावल खाने को मना कर रखा है वैसे, मगर रोटी खा खा के भी इंसान पक जाता है। तो मैंने सोचा कि चावल तो आज ज़रूर खा लूँ। तो बस मैं यहाँ दाल ही चढ़ा रही थी। दाल की तो कोई सीधी सादी बनती है दाल, तो ऐसी कोई रेसिपी ही नहीं होती। बस मैं आज टेंशन में थी सारा दिन, मुझे टेंशन ही रही। बस इसने जो वेल्डिंग वाला हमारे घर के बराबर में है, इसने मेरे से पैसे ले रखे हैं ऊपर के गेट के लिए। मैंने इसे पैसे दे रखे हैं बनाने के लिए लोहे के, यानी कि कमरे के। अब शादी के दिन करीब आ रहे आरिश के, और ये गेट बनाने को नहीं कह रहा है, रोज़ रोज़ टाल रहा है, कह रहा कल बना दूंगा कल लगा दूंगा। ना हमारे पैसे वापसी दे रहा है जो हम कहीं और से बनवा लें। और बस इन्हें मेरा दिमाग ख़राब कर रखा। आज मैं इसी की टेंशन में बैठी थी और बार बार इसे बाहर देख रही थी। ना तो ये हमारा दरवाज़ा बना रहा है और बस आमे टामे दे रहा है, नहीं तो ये बाहर बैठ के ही सारे काम करता है सड़क पर ही, बस दूसरों का काम कर रहा है, हमारा दरवाज़ा नहीं बना रहा। और मुझे टेंशन हो रही है, दिन करीब आ रहे, फिर मुझे इनवाइट भी करने जाना है सब जगह। बस मेरा दिमाग ख़राब हुआ पड़ा है। अल्लाह ताला इसे नेकी अज़र दे के हमारा दरवाज़ा बना दे जल्दी से, और ये टेंशन भी मेरी ख़त्म हो जाए। तो मेरा टेंशन में आज कुछ काम नहीं हो रहा था, यानी कि बस कर लिया सुबह के टाइम, क्योंकि आज मेरे बाबू आने को कह रहे थे मेरठ से, मगर वो नहीं आए। बस वो अगले पीर को आएंगे। मैं उनकी वजह से कुछ यूँ जल्दी उठी थी, मैं कहा सुबह ही काम कर लूँ, क्योंकि वो 11-12 बजे आ जाते। तो अम्मी का फ़ोन आया, कहने लगी वो अगले पीर को ही आएंगे। तो फिर मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं। तो बस यहाँ मैं खाना तैयार कर रही थी, 2 बज रहे हैं दोपहर के, और बस सर में दर्द हो रहा आज मेरे बहुत ज़्यादा, नसें दुख रही सर की। और आज मेरी तबीयत बहुत डाउन है, कुछ मुझे टेंशन है, टेंशन टेंशन में ही मेरा सिर में दर्द है बहुत ज़्यादा। मेरे पे ही सारी जिम्मेदारी हैं। कोई घर में आदमी हो यानी कि तो इसके सर पे खड़ा होकर दरवाज़ा बनवा दे, यानी कि बनवा ले। अब आरिश है वो शाम को 5 बजे आता है, फिर भी इसे इतनी अकल भी नहीं है आरिश को बातचीत करने की। इससे भी मैं क्या कहूँ, ये तो बस कह के आ जाता है। वो कहता है कल बना दूंगा कल लगा दूंगा बस। तो कोई आदमी हो तो इसके सर पे खड़ा होकर वहीं बनवा ले। अब मैं वहाँ जाती नहीं हूँ क्योंकि वहाँ पे जेंट्स रहते हैं, मैं खड़ी होंगी तो फिर अच्छा सा नहीं लगता। बस दिमाग मेरा चला पड़ा है, ये दरवाज़ा नहीं बनाने को कर रहा हमारा। अल्लाह से दुआ करना है अल्लाह इसको दिमाग में डाल दे कि हमारा दरवाज़ा बना दे अल्लाह ताला जल्द से जल्द, ये काम से मुझे फ़ारिग करा दे। ये भी एक फ़िक्र है बहुत बड़ा मेरे सर पे। और मैं ना कोई सी भी बात हो, कोई सी भी हो, छोटी हो बड़ी हो, मुझे टेंशन होती है हर बात की, चाहे वो छोटी बात हो या बड़ी बात हो। अब इसे दिए हुए तकरीबन 25 दिन हो गए पैसे दिए हुए। और जिस दिन मैंने पैसे दिए थे नशरा भी यहीं थी, मैं बाज़ार से आ रही थी तो मैंने वहीं के वहीं से पैसे दे दिए बाहर के बाहर ही। तो मुझसे इनने पैसे लेते ही कहा 2 दिन में लगा दूंगा बना के।
ارے 2 دن کی جگہ آج 25 دن ہو گئے ہمیں ٹالے جا رہا دماغ کا دہی کر دیا ان نے ہمارا۔ اب میرا دماغ نہیں چل رہا بالکل بھی، بس میں اس ٹائم اسی سوچ وچار میں ہوں کہ یہ دروازہ لگ جائے تو میری ٹینشن دور ہو جائے، بہت بڑی ٹینشن ہے۔ وہ نیچے سے دروازہ اوپر لکڑی کا لگا تھا تو بارش کے پانی میں گل گیا، اور نیچے سے بلی گلیری نیچے سے جاتے ہیں، دروازہ لگ جائے گا تو سیفٹی سی ہو جائے گی، کوئی جانور نیچے سے نہیں جائے گا۔ بس اللہ تعالیٰ اس کو نیکی دے، اس کو سمجھ دے، اسے ہی ویلڈنگ والے کو۔ تو یہ کھانا میرا باتوں باتوں میں ہی پک گیا تھا، دیکھیے میں نکال رہی ہوں پلیٹ میں۔ مجھے بھوک لگ رہی تھی کیونکہ آج چائے جلدی پی لی تھی نا میں نے، تو مجھے جلدی بھوک لگ رہی تھی۔ ویسے تو میں 5 بجے ہی کھاتی ہوں کھانا، چاہے وہ دوپہر کا سمجھ لو یا رات کا سمجھ لو، تو آج مجھے 2:30 بجے قریب بھوک لگ گئی تھی۔ میں دال چاول لے رہی ہوں، میرا بہت دل کر رہا تھا آج چاول کھانے کو، اور بہت ہی ٹیسٹی بنے تھے دال چاول، کافی دن میں بنائے۔ ویسے میں جلدی سے بناتی نہیں، نشرہ ہوتی ہے تو وہ پکواتی رہتی ہے کیونکہ وہ چاولوں کی شوقین ہے۔ مجھے چاول ویسے زیادہ پسند نہیں، مگر روٹی کھا کھا کے بھی بور ہو جاتا ہے انسان۔ یہ میں نے 2 اچار کی فاک لے لی تھی، یہ سوکھا اچار ہے آم کا۔ اب دیکھیے میں کھا کے فارغ ہو گئی تو میں یہ نیوز دیکھ رہی تھی، اس میں وہ فلسطین میں جو جھگڑے ہے وہ کیا ہو رہا، بمباری ابھی تک جاری ہے، بچے بوڑھے سب وہاں پہ فوت ہو رہے ہیں، بہت زیادہ ہاہاکار مچا ہوا ہے۔ اللہ بس ان کی حفاظت کرے، ان کی مدد کرے اللہ تعالیٰ، اور جو وہاں پہ مرے ہیں ان کی روح کو ثواب پہنچائے۔ تو میں یہاں ٹینشن میں لیٹی تھی بیڈ پہ، تو میں نے یہ چپس کھا رہی تھی، رات عارش چپس لایا تھا، تو میں بیٹھی بیٹھی چپس کھا رہی تھی، خالی پیکٹ میں نے یہیں رکھ دیا تھا، میں پھینکنے جا رہی ہوں۔ تو میں آپ کو دکھا رہی تھی یہ باہر جا کے ویلڈنگ والے کی شاپ دیکھے کھل رہی ہے، دوسروں کا کام کر رہا، ہمارا دروازہ نہیں بنا رہا۔ ان نے بڑا دماغ خراب کر رکھا۔ دیکھیے وہ لوہا سا پڑا ہے نیچے جہاں بائک کھڑی ہے، گرل بھی رکھی ہے وہاں پر، پتہ نہیں کیا ہے یہ، تو دوسروں کا تو کام کر رہا، ہمارا دروازہ نہیں بنوا رہا، پتہ نہیں اسے کیا ہو رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا اس کے۔ بس اللہ، اور میں بار بار آج صبح سے 100 دفعہ نہ جا کے دیکھا ہو باہر کہ یہ بنا رہا ہے یا نہیں بنا رہا، مگر نہیں بنا رہا۔ بس میں آج ٹینشن میں ہی پھر رہی ہوں۔ شام کو یہ عارش آ گیا تھا، کھانا کھا لیا تھا ان نے، تو ان نے چائے بنائی تھی میرے لیے، میرے سر میں درد ہو رہا تھا، اس نے خود ہی بنا دی چائے۔ یہ میری دوائی رکھی، میری نند لائی تھی حکیم کے ہاں سے شیشی میں، اور یہ کالی پنی میں میری حکیم کی دوائی ہے، تو یہ بھی مجھے اب کھانی ہے۔ یہ جو بچے ہوئے دال چاول تھے، دیکھیے دال کم ہے چاول زیادہ ہے، تو میں نے یہ برتن میں پلٹ لیے چھوٹے۔ اب میں دیکھیے برتن کتنا ہو گیا، دال چاولوں میں ایسے ہی ہو جاتا ہے۔ یہ شام کا ٹائم ہو رہا ہے، تقریباً 6 پونے 6 بج رہے ہیں، تو یہ مجھے برتن دھونے ہیں سارے۔ اگر میرے چینل کو لائک نہیں کرا تو لائک کریے، سبسکرائب کریے، شیئر بھی کریے۔ میری ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ آج میری انگلی کٹ گئی تھی، یہ نشان نہیں دکھ رہا ہوگا آپ کو بالکل بھی، مگر یہ بہت خون نکلا ہے میری انگلی میں سے، یہ غائب ہو گیا ہے کیونکہ میں نے برتن دھوئے نا تو پانی میں بہہ گیا سارا خون، اسی سے کٹے تھے۔ یہ یہاں ٹنگ رہا تھا، تو میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ یہ یہاں ٹنگ رہا تھا، تو میں کوکر کا ڈھکن ٹانگ رہی تھی، یہ میرے لگ گیا انگلی پہ۔ اب میں اسے اٹھا کے اوپر رکھ دوں گی تاکہ دوبارہ نہ لگے۔ ویسے تو کافی دن سے ٹنگ رہا تھا یہ یہیں نیچے، جب سے تو لگا نہیں، آج ہی لگا، اور میری انگلی میں بہت خون بہا ہے آج، اور دکھ رہی ہے میری انگلی بہت زیادہ۔ بس میں نے اب سارا کام سے فارغ ہو گئی ہوں، اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔